मकबूजा कश्मीर में भारतीय जारहियत के 72 साल मुकम्मल होने पर 27 अक्टूबर को दुनिया भर में पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी ने योम सयाह मनाया। इस सिलसिले में फ्रेंड्स ऑफ कश्मीर बर्लिन के ज़ेरे एहतमाम एक रैली निकाली गई, जिसमें पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी ने कसीर तादाद में शिरकत की। रैली में बच्चों और खवातीन की बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। रैली को कामयाब बनाने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जर्मनी के सीनियर रहनुमा तारिक जावेद, इदारा मिनहाजुल कुरान बर्लिन के सदर हाजी सदीक अकबर, इस्लामिक सोसाइटी बर्लिन के अमीर खालिद महमूद, इदारा मिनहाजुल कुरान बर्लिन के जनरल सेक्रेटरी मियां इमरानुल हक, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बर्लिन के सदर इजाज अहमद भट्ट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जर्मनी के रहनुमा वसीम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा मोहम्मद अंसर भट्ट, इदारा मिनहाजुल कुरान जर्मनी के सीनियर रहनुमा खिजर हयात तारड़, POAF बर्लिन के चीफ ऑर्गेनाइजर शेख सलाहुद्दीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बर्लिन के सदर मलिक मंजूर आवान और मुमताज समाजी शख्सियत नासिर भट्ट ने अहम किरदार अदा किया। रैली की क़यादत फैसलाबाद से मेंबर कौमी असम्बली पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए रेलवे मियां फर्ख हबीब ने की। रैली के शुरका ने भारत के खिलाफ सख्त नारेबाजी की। जर्मन हुकूमत और यूरोपियन यूनियन से मुतालबा किया कि भारत को मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों से रोका जाए और मकबूजा कश्मीर के अवाम को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक इनका हक़ खुद इरादियत दिया जाए। रैली से डॉक्टर वजाहत तारड़ और मुअज़्ज़ज़ मेहमान खसूसी मियां फर्ख हबीब ने खिताब किया। Vor 72 Jahren wurde Kaschmir ungerechtmäßig überfallen und seither wurden mehr als 100.000 Menschen in Kaschmir zu Unrecht ermordet. Ich frage euch, wofür? Für ihre Menschenrechte, für die Menschenrechte, für die wir uns alle einsetzen, für die wir uns alle kämpfen. Aber leider ist Kaschmir ein Thema, das in den Medien keine Präsenz findet. In Kaschmir herrscht seit den letzten 3 Monaten Ausgehverbot für 8 Millionen Menschen. Für die 8 Millionen Menschen sind 1 Million Soldaten von Indien in Einsatz, um diese 8 Millionen Menschen zu unterdrücken. Wir fordern die Europäische Union, die United Nations, die sich ja tatkräftig immer für Human Rights einsetzt, tatsächlich auch Schritte in die Wege zu leiten, um den Kaschmir-Konflikt zu lösen. Es gibt eine Resolution von vor 72 Jahren, dass Kaschmir, die Leute in Kaschmir selbst entscheiden dürften, wie sie leben wollen. Unabhängig oder mit einem der 2 großen Staaten. Doch leider ist in den letzten 72 Jahren dahingehend nichts passiert. Und ich will euch nur darauf aufmerksam machen, sowohl Indien योम स्याह के तौर के ऊपर रैलियां जो है वो निकल रही हैं, तो आपने भी एक जिम्मेदार कौम होने का सबूत दिया है कि आज सख्त सर्दी के बावजूद और आप बड़ी तादाद के अंदर जिस तरह बाहर आए हैं, खास तौर के ऊपर बैरून मुल्क के अंदर जहां पर रैली के एहतमाम पर खालिद महमूद, हाजी सदीक अकबर, मोहम्मद अंसर भट्ट, ज़हूर अहमद, मियां इमरानुल हक और नज़ीर हुसैन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि आज 27 अक्टूबर है और योम स्याह मनाया जा रहा है, और मैं समझता हूँ कि कश्मीरियों के ख़िलाफ़ जो मोदी के इक़दामात हैं, जो वहाँ पर जुल्म और बर्बरियत हो रही है, उसके ख़िलाफ़ आज बर्लिन के अंदर भी एहतजाज हुआ। मैं इस एहतजाज के अंदर शरीक हुआ हूँ अपने कश्मीरी भाइयों के साथ इज़हार यकजहती करने के लिए, और हम ये दुनिया से भी मुतालबा करते हैं कि इसके अंदर अब उनकी भी एक ज़िम्मेदारी है कि आगे बढ़ें और आगे बढ़ के जो कश्मीरियों की UN रेजोल्यूशंस के मुताबिक उनकी जो करारदादें हैं उसके ऊपर अमल दरामद करवाएं, ताकि कश्मीरी भाइयों को हक़ खुद इरादियत मिल सके, ताकि वो अपनी आज़ादी हासिल कर सकें। जहाँ तक रही बात आपने पाकिस्तान के अंदर जो है वो मार्च के हवाले से बात की है, तो आपके इल्म में है कि एक चोरों का अतवार बाज़ार है जो कि अपने मफादात के लिए जो है वो एहतजाज कर रहे हैं, और मैं समझता हूँ कि आज वो किस मुँह से एहतजाज कर रहे हैं, जबकि वो ख़ुद कहते थे कि फ़ैसले सड़कों के अंदर नहीं होते, फ़ैसले पार्लिमान में होते हैं। अगर ये धांधली की बात करते हैं तो इन्हीं का मुतालबा हमने शुरू से ही पूरा कर दिया था, धांधली के ऊपर पार्लियामेंट्री कमीशन बना दिया था। और मैं समझता हूँ कि आवाम की आज किस मुँह से ये बात करते हैं, जब फजलुर रहमान ख़ुद जरदारी हुकूमत में थे, जब महंगाई थी, बेरोज़गारी थी, लोड शेडिंग थी,
نواز شریف کے ساتھ موجود تھے، اس وقت یہ وزارتوں کے مزے لے رہے تھے، کشمیر کمیٹیوں کے مزے لے رہے تھے، اس وقت تو جو ہے ان کو خیال نہیں آیا کسی احتجاج کا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب کا بھی جو ان کا احتجاج ہے، یہ پاکستان کا جو ایک نیا پاکستان کا سفر ہے، یہ چاہتے ہیں کہ نیا پاکستان نہ بن سکے، یہ کرپشن بچانے نکلے ہیں، یہ چوری بچانے نکلے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عوام کی ان کو کوئی حمایت حاصل نہیں۔ حکومت کا بھی حصہ ہے، تو آپ کیا کچھ بتا سکتے ہیں کہ حکومت کا لایا ہوا کیا ہوا، کس طرح ڈیل کریں گے اس سچویشن کو؟ دیکھیں، حکومت نے بڑے واضح طور کے اوپر ہماری مذاکراتی کمیٹی کے ساتھ بھی ان کی میٹنگ ہوئی ہے، احتجاج کریں، پرامن احتجاج کرنا چاہتے ہیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں جو معاہدہ ہوا ہے اس معاہدے کے اوپر جو ہے ان کو عمل درآمد کرنا ہوگا، اور اگر اس سے ہٹ کے کوئی معاملہ ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ قانون اپنی حرکت کے اندر آئے گا، اور ریاست جو ہے کسی کو ریاست کے اوپر جو ہے وہ حملہ کرنے کی جو ہے وہ اجازت نہیں دی جائے گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے آئین کی، پاکستان کے قانون کی تحفظ جو ہے اس کو حکومت جو ہے وہ یقینی بنائے گی، اور وزیر اعظم کے استعفے کا جو ہے وہ کسی صورت جو ہے وہ کوئی سوال پیدا ہی نہیں ہوتا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ وزیر اعظم کا استعفیٰ مانگنے جو آئے ہیں، ہو سکتا ہے کہ بعد کل کو ان کو اپنے استعفوں تک آنی پڑے۔ آپ نہیں سمجھتے جو پی ٹی آئی نے شاید پچھلے دور میں خود کیا تھا، دھرنے دیے تھے، وہ آج آپ کو دیکھنا دوبارہ؟ نہیں، دیکھیں بہت فرق ہے اس بات کے حوالے سے۔ دیکھیں، ہم چوروں کے خلاف نکلے تھے، یہ چوری اپنی بچانے نکلے ہیں، تو ایک زمین و آسمان کا فرق ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاناما کا معاملہ تھا، اس وقت جو ہے وہ ایک وزیر اعظم کی جائیدادیں بیرون ملک نکل آئی تھیں اور اس کا وہ جواب نہیں دے سکے۔ ابھی موجودہ وزیر اعظم عمران خان نے تو اقتدار میں آنے سے پہلے 9 مہینے سپریم کورٹ کے اندر اپنی ایک ایک پائی کا حساب دیا، 60 سے زائد ڈاکومنٹس جمع کروائے۔ انہوں نے کیا جمع کروایا تھا؟ ایک جعلی قطری خط جمع کروایا تھا، جعلی ٹرسٹ ڈیڈ جمع کروائی تھی، جعلی جو ہے انہوں نے حلف نامے جمع کروائے تھے، اس کے علاوہ تو انہوں نے کچھ جمع نہیں کروایا تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ عوام ان نکالوں سے، ان کے جو ڈرامے بازی ہے اس سے عوام جو ہے وہ ان کے ساتھ نہیں آئے گی، ان کے ساتھ قائل نہیں ہوں گے، اور لوگ آج بھی جو ہیں وہ نیا پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ جو پاکستان کا ترقی کا سفر شروع ہوا ہے یہ پایا تکمیل تک پہنچے گا۔ سر، کشمیر کے حوالے سے آج ریلی نکلے، تو آپ کیا کہتے ہیں کہ اب جو ہمارے وزیر اعظم صاحب ہیں ان کی تقریر تو ہو گئی، اب مزید تقریباً 3 مہینے جو ہے وہ ہونے کو ہیں اس کرفیو کے لیے، تو آپ کچھ کہنا چاہیں گے اب؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کشمیر کا معاملہ ہے، اس معاملے کو کسی صورت بھی اب ہم پیچھے نہیں ہٹنے دیں گے۔ آپ کے علم میں ہے کہ وزیر اعظم عمران خان خود جو ہے وہ اس حوالے سے متحرک ہیں۔ پہلے آپ نے دیکھا، پہلے رسمی طور کے اوپر باتیں ہوا کرتی تھی، اب وزیر اعظم ہر فورم کے اوپر جو ہے وہ کشمیر کے معاملے کو اٹھا رہے ہیں، چاہے ان کا دورہ ایران ہو، چاہے وہ دورہ سعودی عرب ہو، چاہے وہ پاکستان کے اندر کوئی بھی ایسا فورم ہو، پوری دنیا کے اندر انہوں نے کشمیر کے ایشو کو اجاگر کیا ہے۔ آج جب وزیر اعظم عمران خان بات کرتے ہیں تو دنیا ان کو سنتی ہے، ویسٹرن میڈیا ان کو کوریج دیتا ہے۔ پہلی بار دنیا کو یہ بتایا گیا ہے کہ RSS کیا ہے، ایک ہندو انتہا پسند تنظیم ہے، اور مودی کے جو سیاہ کارنامے ہیں، جو ماضی ہے اس کا، جو جس طرح گجرات کے اندر مسلمانوں کی نسل کشی کی گئی تھی، آج وہ بھی دنیا کو بتایا گیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کا جو معاملہ ہے یہ بہت جلد جو ہے وہ حل بھی ہوگا، اور کشمیریوں کی جو پرامن جدوجہد ہے اس کے ساتھ پاکستان کی پوری حمایت حاصل ہے۔ ہم یہاں پر آج سب جو ہے وہ کشمیر کے مظلوم بھائیوں کے اظہار یکجہتی میں یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں۔ ہم یہاں پر تمام پارٹیوں سے بالاتر ہو کے یہاں پر ہمارے پاکستان مسلم لیگ، پاکستان پیپل پارٹی اور تمام سیاسی تنظیمیں جو ہے وہ ایک پلیٹ فارم پہ، سیاسی اور مذہبی تنظیمیں ایک پلیٹ فارم پہ صرف اور صرف کشمیریوں بھائیوں کا اظہار یکجہتی کے لیے ہم کھڑے ہوئے ہیں، جو وہاں پر پچھلے 3 مہینوں سے جو ہے وہ ظلم ہو رہے ہیں، اس کے خلاف ہم جو ہے بھرپور احتجاج کرتے ہیں، اور ہماری یہ کوشش ہوگی کہ ہم سے جو بھی ہو سکے ہم ان بہن بھائیوں کے لیے وہ ہم کرنے کو تیار ہیں۔ تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، ہندوستان ایک ڈیموکریٹک کنٹری ہے، پر وہ اس ٹائم جو کام کر رہے ہیں وہ ایک مطلب کہ تاناشاہی والا کام ہے، یہ کام صحیح نہیں ہے۔ میرے والوں میں یہ ڈیمانڈ کرتا ہوں، وہ کوئی بھی ملک ہو، کشمیر ہو، یہ طریقہ نہیں صحیح ہے۔ وہ جمہوریت کا طریقہ جو ڈیموکریٹک ہے اس طریقے کو اپنانا تو میرے حساب نال ٹھیک ہے۔ اس کر کے اج اسی اتنے اکٹھے ہوئے ہیں کہ انسانیت کے ناطے میں اتنے آیا ہاں، تو میں چاہنا وا کہ ہندوستان وہ لوگوں فری کرے، یا انہوں بچوں جہی انہوں کی سہولتیں وے ضرورت ہے وے بزرگوں دوائیاں وغیرہ انہوں مل تو انہوں چھڈیا جاوے، اور اپنے سکولوں تے جان۔ اور اس ٹائم انہوں کا کاروبار، سیب کا کاروبار بھی ہے جڑا انہوں کا بزنس تباہ ہو رہا ہے، انہوں بارے بھی انہوں سوچنا چاہیے کہ اتنے کی جڑی عام عوام ہے وہ کداں روٹی پانی آنے والے سالوں کے کداں کھائے گی، جدی اس ٹائم انہوں کا
ਬਿਜ਼ਨਸ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵੇ। ਮੈਂ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕੂੜਾਮ बर्लिन ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹੈਗੇ ਆ ਸਾਰੇ ਭਰਾ। अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ पे पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी की बहुत बड़ी तादाद यहाँ पे मौजूद है। हम दुनिया को ये बताने आए हैं कि उनके जो मजलूम और निहत्ते कश्मीरियों के ऊपर जो जुल्म सितम हो रहा है, जो मोदी सरकार ने उनके ऊपर जो जुल्म सितम रवा रखा हुआ है, हम सब उसके ख़िलाफ़ अपने मजलूम और निहत्ते कश्मीरी बहन भाइयों के साथ हैं। हम कल भी उनके साथ थे, हम आज भी उनके साथ हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ जब तक उनकी आज़ादी का सूरज तलू नहीं हो जाता, बल्कि उसके बाद भी हम हमेशा उनके साथ रहेंगे। हम बता देना चाहते हैं कि फ़ौजी ताकत से दुनिया की किसी कौम की आज़ादी को रोका नहीं जा सकता है। अगर फ़ौजी ताकत से किसी क़ुव्वत को रोका जा सकता, किसी कौम की आज़ादी को रोका जा सकता होता, तो आज शायद अफ़गानिस्तान आज़ाद ना होता, आज शायद वियतनाम आज़ाद ना होता। दुनिया की बड़ी सी बड़ी फ़ौजी ताकतें भी, सुपर पावरें भी इन अक़वाम के ऊपर अपना तसल्लुत बरकरार ना रख सकें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो दिन दूर नहीं जब मजलूम और निहत्ते कश्मीरियों का भी आज़ादी का सूरज तलू होगा, उनको भी आज़ादी मिलेगी और भारत का ये फ़ौजी ताकत का जो ख्वाब गरूर है ये चकनाचूर होगा। हम सब कश्मीरी बहन भाइयों के साथ थे, हैं। हम ये पैगाम देने के लिए इकट्ठे हुए हैं, हमारे बहन भाइयों आप अकेले नहीं हो, ना अकेले थे, ना हैं हो, ना इंशाअल्लाह कभी ज़िंदगी में आपको कभी हम अकेला छोड़ेंगे। हम कल भी आपके साथ थे, हम आज भी आपके साथ हैं और हमेशा आपके साथ रहेंगे। मजलूम कश्मीरियों के जो यकजहती के लिए हम बर्लिन की जानिब से सब दोस्त और सब जो कम्युनिटी के शख्सियात हैं वो यहाँ पर इकट्ठी हैं और उनके फेल के लिए और उनकी आवाज़ के लिए हम तमाम कम्युनिटी को और तमाम दुनिया को शख्सियात को और उनके जो अक़वाम मुत्तहिदा के जो प्लेटफार्म को ये हम बताना चाहते हैं कि कश्मीरियों के लिए उनके लिए राहें बनाई जाएं, उनको आज़ादी दी जाए, वरना ये ना हो कि वे इंडिया जो एक तुल गया है कि वो कश्मीरियों की नस्ल कशी करने के लिए और वो उनको ख़त्म करने के लिए वो ज़्यादा जुल्म ना करे। हम सब लोग यहाँ पे कश्मीर के लिए इकट्ठे हुए हैं कि क्योंकि 72 ईयर हो गए अभी तक कश्मीर के लोगों पे जुल्म हो रहा है। आज भी कर्फ्यू लगा हुआ है उधर और जिस तरह के हालात चल रहे हैं, अभी दुनिया 21वीं सदी में दाखिल हो रही है और वहाँ पर कश्मीर के लोगों पर अभी तक जुल्म हो रहा है। हम पूरे बर्लिन से और पूरे जर्मनी से लोग इधर इकट्ठे हुए हैं आज यौम सियाह के तौर पर मनाने के लिए, ताकि कश्मीर को जल्द से जल्द आज़ादी दी जाए और उनके लोगों का बुनियादी जो हकूक़ हैं वो बहाल किए जाएँ, बजाय इसके कि उन पर जुल्म किया जाए और उनको जल्द से जल्द रिहा किया जाए। रिपोर्ट मतीउल्लाह, जज़्बा न्यूज़, बर्लिन। इमिग्रेशन और तारकीने वतन की खबरों से बाखबर रहने के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। खूबसूरत इस्लामाबाद की खूबसूरत तरीन बहरिया एनक्लेव में 3, 4 और 5 कमरों के लग्जरी अपार्टमेंट्स। द सेंट्रियम, आइकॉनिक लिविंग।